सवाल से रुख करते हैं अब फैसलाबाद का, जहां पर अवामी कुव्वत का मुजाहरा किया जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। आपको बताएं कि पिंडाल सज चुका है, तमाम तर तैयारियां इस हवाले से मुकम्मल की जा चुकी हैं। इंतजार है तो बस तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का कि वो आए और अपने जज्बात, अपने एहसासात का इजहार यहां पर कारकुनान के साथ करें। आप देख सकते हैं कि पार्टी परचमों की बहार है, बहुत बड़ी तादाद में कारकुनान इस वक्त मौजूद हैं पिंडाल में। आपको बताते चलें कि धोबी घाट का ये पिंडाल है, धोबी घाट का मैदान है जहां पर पिंडाल सजाया गया है और तहरीक इंसाफ के कारकुनान की एक बहुत बड़ी तादाद वहां पर मौजूद है। खवातीन की बात की जाए या टाइगर्स की बात की जाए तो उनके लिए भी खुसूसी तौर पर इंतजाम किए गए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, और टाइगर फोर्स उनकी हिफाजत के लिए वहां पर मौजूद है। गुलाम मुर्तजा से हम मजीद तफसीलात मालूम कर लेते हैं, एंकर पर्सन कैपिटल टीवी वहां पर ही मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि इस वक्त ताजा तरीन सूरत हाल क्या है। मुर्तजा, आगाह कीजिएगा, कितनी देर मजीद दरकार होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को वहां पर पहुंचने के लिए? ज्यादा देर नहीं है कामरान, बस बहुत जल्द ही वो यहाँ पहुंचने वाले हैं। अभी बहरहाल ऐलानात तो नहीं हुए। जो क्राउड है यहाँ पर उनको गर्म करने के लिए बताया जा रहा है कि कुछ ही देर के बाद इमरान खान यहाँ पहुंच जाएंगे, लेकिन इमरान खान अभी लेट होंगे। हैरान कुन हद तक जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे आज से कोई अभी से तकरीबन आध घंटा पहले, अब वो मामला बिल्कुल यकसर बदल गए हैं। जितने हिस्से को कवर किया गया था, जितने हिस्से में कुर्सियां लगाई गई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, वो हिस्सा 80% भर चुका है। यानी अभी इमरान खान साहब आए नहीं है, अभी पूरा मोमेंटम बना नहीं है, अभी मुकम्मल तौर पर अंधेरा हुआ नहीं है, लेकिन जितना क्राउड था वो आना शुरू हो चुका है, मजीद भी आ रहा है, जितनी जरूरत थी उतना भर चुका है। जो पीटीआई को खदशा था वो बहरहाल फैसलाबाद के वासियों ने खदशा आज दूर कर दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान आना शुरू हो चुके हैं, पंडाल 80% भर चुका है। इस वक्त जब 7 बज रहे हैं तो 8 साढ़े 8 बजे के करीब मुतवक्के हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब यहाँ पर पहुंचेंगे और वो खिताब करेंगे, और जब वो खिताब कर रहे होंगे तो फाइनल रिजल्ट उस वक्त निकलेगा। आज का जो जलसा होगा ये सिर्फ इमरान खान साहब की तकरीर पर आकर नहीं रुकेगा, या वो तकरीर कर देंगे और जलसा खत्म हो जाएगा, नहीं। जलसा जब तक इस पंडाल से तमाम लोग बाहिफाजत घरों को नहीं चले जाते, तब तक इस जलसे की वैल्यू और इसकी इंपॉर्टेंस रहेगी। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने गुज़श्ता चंद जो जलसे किए हैं वहां पर धक्कम पेल, वहां पर खवातीन के साथ बदसलूकी, वहां पर बदनज़मी देखी है। आज के जलसे का सबसे बड़ा इम्तिहान इंतजामी अमूर होंगे कि ये कितना मुनज़्ज़म जलसा होता है, और जलसा मुनज़्ज़म होने के साथ साथ क्राउड कितना इकट्ठा होता है। इन दोनों का अगर कॉम्बो पॉजिटिव चला गया तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ठीक ठाक हक में जाएगा, और अगर जरा सी भी गड़बड़ हो गई तो मामला बिल्कुल गंभीर हो जाएगा, और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की साख बनी हुई है उस पर ठीक ठाक डेंट पड़ेगा। अच्छा मुर्तजा, मैं इस हवाले से आपसे दिखाई दे रहा है। अच्छा मुर्तजा, मैं सबसे इंपॉर्टेंट सवाल आज का पूछना चाह रहा हूं। राजा रियाज की शमूलियत के हवाले से बातें की जा रही थी और कुछ इतलात थी कि वहां पर उनके पोस्टर्स भी फाड़े गए। आपके पास क्या मुसद्दिका इतलात हैं? आज शमूलियत का ऐलान करेंगे, यहां पर खिताब करेंगे कारकुनान से राजा रियाज भी? बिल्कुल, आज वो ऐलान, बल्कि आज क्या करेंगे, कल हमारे न्यूज प्लस प्रोग्राम में वो कर चुके हैं। उन्होंने बाकायदा ऐलान कर दिया था, हमारे साथ वो हमें वीडियो में ज्वाइन कर चुके थे, और उन्होंने क्लियरली कह दिया था कि जी हाँ, मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज्वाइन कर रहा हूँ। आज वो बाज़ाबिता तौर पर ऐलान करेंगे, और आज के बाद हम उन्हें ये कहेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा राजा रियाज साहब, पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा कहते थे, आज इस जलसे के बाद हम उन्हें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो कारकुनान वहां पर फैसलाबाद के जो कारकुनान है वो एक्सेप्ट करने के लिए तैयार हैं कि राजा रियाज पीटीआई में शामिल हो रहे हैं, क्योंकि इतलात थी कि वहां पर पोस्टर्स को फाड़ा गया है उनके। नहीं, अभी ये कहना कबलस वक्त होगा कि उसे एक्सेप्ट कर रहे हैं या रिजेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि एक्सेप्टेंस और रिजेक्शन के दरमियान में एक और फैक्टर भी होता है कि जो थर्ड पार्टी होती है वो इस तरह के काम कर सकती है। मुमकिन तौर पर, मैं इल्जाम नहीं लगा रहा हूँ, मुमकिन तौर पर वो ऐसे काम कर सकती है ताकि जो दो पार्टीज के क्लैश हैं, ये जो बंदा आ रहा है या दो जो हिस्से हैं उनके दरमियान में दरार पड़ सके। अभी हतमी तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता कि आया ये पीटीआई के कारकुनान थे जिन्होंने ऐसा किया है या कुछ और मामला है। ये अभी इनिशियल होगा, अभी कुछ वक्त गुजरने दें, अभी राजा रियाज साहब को अपनी इंपॉर्टेंस दिखाने दें। फैसलाबाद में उनका ठीक ठाक स्टेक है, वो दिखा दें जरा। लेकिन ये यहाँ के जो रिहायशी हैं, यहाँ के जो बासी हैं, और जो खास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मिजाज, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मिजाज को समझते हैं,
وہ یہ کہتے ہیں کہ جو ایک بار جیالہ بن جاتا ہے نا پیپلز پارٹی کا، وہ واپس نہیں آتا، وہ جیالہ ہی رہتا ہے، وہ کسی بھی مزاج میں رہے، وہ کسی بھی رنگ میں رہے، وہ کسی بھی پارٹی میں رہے۔ اب جو میں صحیح مدعا اٹھانے والا ہوں وہ یہ سب سے بڑا مدعا ہے، وہ ہے یہ میرے بالکل پیچھے خواتین کا انکلوجر دکھائی دے رہا ہے، اور خواتین کے انکلوجر گن بھی لیں تو یہ 250 سے زیادہ کرسیاں نہیں ہیں، چلے بہت زیادہ کر لیں 350 کرسیاں، اور ابھی بھی اکا دکا تقریباً 50 کے قریب بھی خواتین نہیں بیٹھی ہوئی، 20 سے 22 خواتین بیٹھی ہوئی ہیں۔ یہ آج کا سب سے بڑا سوال ہے کہ یہ خواتین کہاں گئیں، اور کیا خواتین کو جو انسیکیورٹی تھی کیا وہ ابھی بھی ہے؟ یعنی عمران خان صاحب کی وہ ڈنڈا بردار فورس اور خواتین جو ٹائگرسز وہ جو یہاں پر تھی، اور اس کے علاوہ ہم نے یہاں پر خود انتظامیہ کو بھی دیکھا کہ وہ بڑی الرٹ تھی، اس میں کوئی شک نہیں کہ ان کا بڑا سیپریٹ بڑا الگ سے بنایا گیا انتظام، ان کی انٹرنس اور ان کی ایگزٹ بالکل الگ بنائی گئی، لیکن پھر بھی خوف ہے۔ آج تو کم از کم 250 خواتین تو اکٹھی ہونی چاہیے تھی، چاہے وہ لاہور سے آتی، چاہے وہ اسلام آباد سے آتی، چاہے وہ ملتان سے آتی، کسی جگہ سے بھی آتی، خیبر پختونخوا سے آتی، بہت سارے لوگ آئے ہوئے ہیں، لیکن آج نہیں ہے، بالکل خالی یہ پنڈال میرے سامنے پڑا ہوا ہے، یہ زیادہ سے زیادہ 50 کے قریب ہے۔ ایک دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ یہ جو آپ کو سٹیج دکھائی دے رہا ہے وہ بہت زیادہ جھمگٹا ہے، اور یہ جھمگٹا اسی وجہ سے ہے کہ میں نے آپ کو پہلے بیپرز میں بتایا تھا کہ پارٹی کے درمیان کلیش پڑ گیا تھا۔ وہ کلیش کس نوعیت کا تھا؟ اس جلسے کو آرگنائز کرنے کا تھا۔ لاہور میں جو جلسے کی ڈیٹ دی گئی تھی اور اس کو آگے کیا گیا تھا، اس کی وجہ یہی کلیش تھی۔ وہ کلیش کیا تھا؟ خرم شہزاد صاحب یہاں پاکستان تحریک انصاف کے اس جگہ کے واحد ایم پی ہیں، یعنی فیصل آباد کی کانسٹیٹوئنسی جہاں پر 8 ایم پی کی سیٹیں، 8 ایم این اے کی سیٹیں ہیں، اور 4 ایم این اے کی سیٹیں اور 8 ایم پی کی سیٹیں ہیں، اور اس میں سے 7 ایم پی کی سیٹیں مسلم لیگ نون کے پاس، اور واحد ایک پی ٹی آئی کی سیٹ ہے جو یہ ہے جو خرم شہزاد کے پاس ہے، اور وہ کانسٹیٹوئنسی بنتی ہے پی پی 72۔ اب جو پی پی 72 ہے یہ وہی حلقہ جہاں پر یہ جلسہ کر رہے ہیں۔ اب اس کے پیرلل پی پی 71 ہے، پی پی 71 اور 72 جو ہے وہ اپ لنک کرتی ہے جو این اے 85 کا حلقہ ہے، یعنی قومی اسمبلی کی سیٹ اور صوبائی اسمبلی کی۔ اب اس کا کومبو بنایا جائے تو یہ سب سے سوٹیبل جگہ تھی پاکستان تحریک انصاف کے لیے جلسہ کرنے کی۔ اب اگر وہ جلسہ کرتا ہے، اب جلسہ کرنے کے لیے جو خرم شہزاد ہیں اور ساتھ میں اعجاز چودھری صاحب، ان کو عمران خان صاحب نے کہا کہ جی آپ سارا کچھ ارینج کریں۔ اس پر جو یہاں کی قیادت ہے، جو 33 کے قریب ٹکٹ ہولڈر حضرات ہیں، اور یہاں کی جو مین قیادت ہے، خاص طور پر جو فاروق حبیب ہیں آئی ایس ایف پاکستان کے، انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن پاکستان کے جو صدر ہیں، ان سے بھی میری جنرل سیکرٹری، وہ ان سے بھی میری بات ہوئی۔ یہ اصل میں ناراض ہو گئے اور انہوں نے خط لکھا پاکستان۔ اچھا غلام مرتضیٰ، آپ سے وجوہات ضرور پوچھوں گا کہ یہ جو خواتین یہاں پر آج کم آئی ہیں اس کی پیچھے وجوہات کیا ہیں، لیکن ابھی ایک بریک کا وقت ہوا ہے، بریک کے بعد کیپٹل پوائنٹ میں آپ کو ایک بار پھر سے جوائن کریں گے۔ کیپٹل پوائنٹ میں ایک بار پھر خوش آمدید، ایک بار پھر سے آپ کو لیے چلیں گے فیصل آباد، جہاں پر سیاسی درجہ حرارت اپنے عروج پر ہے، پچ تیار ہے، کھلاڑی بھی وہاں پر پہنچ چکے ہیں، انتظار ہے تو صرف کپتان کا، اور آپ اس وقت مناظر بھی دیکھ سکتے ہیں پنڈال کے، خواتین کی اس بار تعداد دیدنی نہیں ہے۔ غلام مرتضیٰ وہاں پر موجود ہے، ان سے پوچھیں گے اسی حوالے سے۔ مرتضیٰ بتائیے گا، پی ٹی آئی کے جلسوں کا ترہ امتیاز رہا ہے خواتین کا ایک کثیر تعداد میں وہاں پر ہونا، اس بار ایسا کیوں نہیں ہے؟ کیا ان کی وجوہات جو ہیں وہ پچھلے جلسوں میں ہونے والے واقعات ہیں، یا پھر کوئی اور قوتیں ہیں جو کار فرما ہیں؟ نہیں، صرف وہی وجہ ہے کامراد، ایک ہی وجہ ہے۔ دوسری قوتیں خواتین کو ہم نے دیکھا ہے کہ سیاسی جلسوں میں روکنے کی پاور نہیں رکھتی ہیں۔ اس میں کوئی رائے نہیں ہے کہ فیصل آباد کوئی متوسط طبقے کا علاقہ نہیں ہے، یہاں لبرل لوگ رہتے ہیں اور یہاں پر لوگ ایکسیپٹ بھی کرتے ہیں، اور اس کی ایک نشانی ہم نے اس علاقے میں دیکھا ہے، پاکستان تحریک انصاف کو انہوں نے ایکسیپٹ بھی کیا ہے، اور ایسا نہیں ہے کہ مسلم لیگ نون میں بھی خواتین باہر نہیں آتی، فیصل آباد میں خواتین باہر آتی ہیں، اور خواتین کا ٹھیک ٹھاک یہاں پر ووٹ بینک بھی ہے، اور خواتین یہاں سامنے بھی آتی ہیں اور آپ فرنٹ رہ کر وہ کام بھی کرتی ہیں۔ اب سب سے بڑا فیکٹر میں وہی بات کہ ابھی تک اس بات کو یہ کہہ دینا کہ اس کے پیچھے کسی تیسری طاقت کا ہاتھ ہے، یہ ابھی فی الوقت قبل از وقت ہوگا۔ اس میں صرف ایک ہی فیکٹر ہے، وہ یہ ہے کہ جو ویڈیوز پورے سوشل میڈیا نے، پورے پاکستان نے، پوری دنیا نے دیکھی، جو خواتین کے ساتھ بدسلوکی ہوئی پاکستان تحریک انصاف کے جلسے میں، وہ انتہائی بھیانک تھی، وہ نہیں دیکھی جاتی، اور اسی کی بنیاد پر خواتین نہیں آ رہی ہیں جلسے میں، اور اس کی کوئی گارنٹی بھی نہیں دے پا رہا ہے۔ میں خود یہاں کے آرگنائزرز میں جب یہ سٹیج صبح کے وقت ہم دوپہر کے وقت یہاں پر موجود تھے، میں نے ان سے خود کہا تھا کہ اس بار آپ نے سیکیورٹی کیا دی ہے، وہی خدشات جس کی وجہ سے پرابلمز ہوئے تھے وہ تو انہوں نے دے دیے ہیں، لیکن بہرحال ابھی بھی خطرہ موجود ہے کہ کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ مسلم لیگ نون کا مین گڑھ ہے،
कोई भी थर्ड पार्टी, कोई भी तीसरी कुव्वत किसी भी तरह की कोई भी यहाँ पर बदनज़मी पैदा करके नाम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पर डाल सकती है। और इसीलिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, ज़िली इंतजामिया, पंजाब पुलिस, वो इस जलसे के अंदर किसी भी तरह की गैर मुनज़्ज़म कार्रवाई जो होगी, एक्टिविटीज होगी, उसको कामयाब नहीं होने देंगी, वरना ये उन्हीं के गले पड़ जाएगा। अब सबसे बड़ी जो बात है कामरान वो ये है कि पंडाल हैरान कुन हद तक भर चुका है, बल्कि पंडाल जिस जगह तक भरना चाहिए था उससे बाहर निकल। अच्छा मुर्तजा, यहाँ पे मेरे जहन में एक डायलॉग आ रहा है, यहाँ पे हुजूम देख रहा हूँ मुर्तजा में, एक यहाँ पे जो हुजूम देख रहा हूँ उसको देखने के बाद मेरे जहन में एक डायलॉग आ रहा है कि कितने आदमी थे का सीगा इस्तेमाल नहीं करूंगा, आपसे पूछूंगा कि कितने आदमी हैं। नहीं, मैं काउंट नहीं कर सकता, लेकिन मैं ये कह सकता हूँ कि ये 7,000 क्रॉस कर चुके हैं। यानी मैंने आपको बताया था कि इस पूरे पंडाल के अंदर 14,000 कुर्सियां लग सकती हैं। हाफ पंडाल के अंदर कुर्सियां लगी थी कुछ हद तक, यानी 5% और भी बढ़ा दी इन्होंने। हम 8,000 कर लें, ये तकरीबन 8 से 10,000 का क्राउड बन चुका है इस वक्त। पीटीआई रहनुमाओं का कितना कहना था कि यहाँ पे हम कितना क्राउड इकट्ठा करने में कामयाब हो जाएंगे? वो तो कह रहे थे कि हम 1 लाख बंदा इकट्ठा करेंगे यहाँ पर। वो तो कहने से क्या होता है, मसला ये है कि आप इस वक्त ग्राउंड रियलिटीज क्या है। ग्राउंड रियलिटीज ये थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुद डरी हुई थी। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पंडाल लंबे का लंबा और बड़े से बड़ा बनाती है और जितनी क्राउड होता है उससे डबल की एक्सपेक्टेशंस लगा के बैठी है, वो इस पूरे पंडाल का हाफ करके बैठी हुई थी। और उस हाफ का भी एक हिस्सा स्टेज, खवातीन और मीडिया को नजर हो गया है। बाकी तरफ ये सारा पंडाल बैठा हुआ है, यानी 35% जो था उसमें सिर्फ क्राउड इकट्ठा हुआ है, बाकी छोटी छोटी लॉजिस्टिक्स में इकट्ठा हुआ है। अब इसको थोड़ा सा बढ़ा दें तो धोबी घाट का तकरीबन 50% हिस्सा इस वक्त फुल हो चुका है। और ये कोई छोटी कामयाबी नहीं है, ये बड़ी कामयाबी है। इसके लिए धमकी देनी चाहिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। उसकी वजह यह है, फिर वही बात, आप ग्राउंड रियलिटीज देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सिर्फ एक प्रोविंशियल असेंबली की सीट है यहाँ पर, इस पूरे फैसलाबाद में। उसके दौरान में भी अगर ये 8 से 10,000 का क्राउड यहाँ पर इकट्ठा कर लेते हैं तो ये कोई छोटी बात नहीं है। दूसरी बात, आज की जो सबसे अहम बात होगी कि हम देख रहे हैं, जरा आपको पीछे से वो स्टेज दिखाई दे रहा होगा। अमूमी तौर पर इस्लामाबाद में जिस तरह का स्टेज था, लाहौर में जिस तरह का स्टेज था, ये उस तरह का स्टेज नहीं है। यहाँ पर इस वक्त कम अज कम 250 है। अब ये 250 बंदे को हटाने के लिए नईमुल हक साहब वो खुद आए हैं और उन्होंने अनाउंस किया है कि जी इमरान खान साहब वो इसको नहीं मानते, वो अच्छा नहीं समझते, लिहाजा ये खाली किया जाएगा। अब इसको खाली कराने में भी एक इंतशार फैलना है, इसको खाली कराने में भी लड़ाइयाँ होनी है, झगड़ा होनी है, और उसकी बुनियाद वही होगी जो मैंने आपको पहले बुनियाद बताई है, ऑर्गेनाइज करने के जलसे के मामले में हुई थी। और जो 8 रुकनी कमेटी बनी हुई है, जो 8 रुकनी ऑर्गेनाइजिंग कमेटी बनी हुई है, जो इनके दराज थे और उन्होंने इमरान खान साहब को खत लिखा था, उसकी बुनियाद पर वो ऐड हुए, वही बुनियाद अब बनी हुई है। वो धड़ेबंदी वाज़ेह नजर आ रही है। वो लोग जाना नहीं चाहते, सुनना नहीं चाहते, और आपके सामने जो छोटी की आदत है, जो दूसरी की आदत है, उनके लिए अलग से स्टेज है, लेकिन वो कुर्सियां खाली है। वो फैसलाबाद वाले लोग वहीं जाना चाहते हैं और वो देखे 250 के करीब वहां पर लगे हुए लोग बैठे हुए। और नईमुल हक साहब जो बाकी क़यादत है वो उनको साइड पे करना चाह रही है, लेकिन वो वहां से नहीं हो रही। अब जब इमरान खान साहब आएंगे तो वो इस पर नाराजगी का इजहार करेंगे और फैसलाबाद में इसके मामले में एक नया मामला उठ जाएगा। मुर्तजा यहाँ पर आप हमारे साथ ही रहिएगा, आपसे मैं अपडेट्स लूंगा, आपसे पीटीआई के जलसे के हवाले से अपडेट्स लूंगा और वहां पर राजा रियाज के हवाले से भी मेरे पास कुछ सवालात हैं। लेकिन अभी वक्त हुआ है कैपिटल पॉइंट में न्यूज अपडेट्स का। अभी आपको एक बार फिर से लिए चलते हैं फैसलाबाद, जहां पर अवामी ताकत का मुजाहरा किया जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से तमाम तर तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। आप देख सकते हैं कि कारकुनान की एक बहुत बड़ी तादाद वहां पर मौजूद है। डीजे वली सन्स भी वहां पर मौजूद हैं। कारकुनान का जोश और वलवला उभारने के लिए आज कहा जा रहा है कि कुछ नए गाने भी इंट्रोड्यूस करवाए जाएंगे डीजे वली सन्स की जानिब से। अब देखना यह है कि वो कौन से गाने होते हैं और किसके गाने होते हैं। ताहम वहां पर इस वक्त एक बहुत बड़ी तादाद में कारकुनान मौजूद हैं। 7 से 10,000 कहा जा रहा है कि वहां पर कारकुनान मौजूद हैं। मुर्तजा इस वक्त हमारे कैपिटल टीवी के सीनियर एंकर मौजूद हैं, उनसे मजीद तफसीलात मालूम कर लेते हैं। मुर्तजा, एक बार फिर से आपसे पूछना चाहूंगा, राजा रियाज के हवाले से कहा जा रहा है कि वो हजारों की तादाद में अपने पीपल्स पार्टी के कारकुनान के हमरा वहां पर पहुंचेंगे। तो क्या ऐसा कुछ देखने में आ रहा है कि राजा रियाज के साथ या फिर पहले कोई कारकुनान मौजूद हो वहां पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भी?
نہیں ایسا نہیں ہے جو راجہ ریاض صاحب کے جو سپورٹران ہیں وہ ان کے ساتھ ظاہر ہے وہ آئے ہیں, وہ ایک کافی قافلے کی صورت میں یہاں پر پہنچے ہیں, اور ابھی تو خیر وہ نہیں آئے ہیں, وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہی آئیں گے جب وہ آئیں گے, اور اسی وقت ان کی آمد ہوگی اور وہ اپنا پاور شو کریں گے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن راجہ ریاض صاحب کو یہ کہنا کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ توڑ کے لائیں گے, یہ نہیں ہے, یہ ممکن نہیں ہے. وہ ممکن اس لیے نہیں ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جس بھی حالت میں ہے, لیکن ابھی بھی پاکستان پیپلز پارٹی یہاں پر ٹھیک ٹھاک سٹرانگ ہے اور ٹھیک ٹھاک تگڑی ہے, اور وہ نظریاتی جماعت ہے, اور نظریاتی جماعت نظریات پر چلتی ہے, لوگوں پر نہیں چلتی ہے, اور ان کے اپنے نظریات ہوتے ہیں. تو اس میں یہ بھی کہنا غلط ہوگا کہ اگر راجہ ریاض صاحب آ رہے ہیں تو راجہ ریاض صاحب اپنے ساتھ بندے لے کر نہیں آئیں گے, بالکل آئیں گے. اور آج کا جلسہ جو ہے وہ راجہ ریاض صاحب کا بہرحال اس میں ٹھیک ٹھاک ان پٹ ہے. وہ ان پٹ کسی بھی طرح کا ہے, وہ اس کو کامیاب بنانے میں ہے, کارکنان کو لانے میں, اس کو بوسٹ اپ کرنے میں ہے, پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کے سلسلے میں ہے, کسی بھی نوعیت کا ہے. لیکن راجہ ریاض صاحب کا اس پورے جلسے کے اندر انٹری کرنا بہرحال فائدہ مند ہوگا. اور کل یہی سوال ہم نے ان کو رکھا تھا کہ کیا آپ کی انٹری سے پاکستان تحریک انصاف کو کوئی فائدہ ہوگا, پاکستان تحریک انصاف کیا آپ کو فائدہ سمجھے گی, یا خدا نہ خواستہ کل آپ کو چلے جاتے ہیں, آپ لوگ چلے جاتے ہیں جیسے جاوید ہاشمی صاحب چلے گئے تھے, اگر آپ چلے جاتے ہیں تو کیا پاکستان تحریک انصاف کو فرق پڑے گا؟ تو وہ انہوں نے اس بات کو گول کر دیا, جب میں اپنا پروگرام کر رہا تھا انہوں نے گول کر دیا, یعنی وہ اس بارے میں کنفیوز ہے کہ کیا میرے آنے سے فائدہ ہوگا یا نہیں ہوگا, اگر میں چلا جاتا ہوں چھوڑ کے کل کو, یا واپس میں پاکستان پیپلز پارٹی میں چلا جاتا ہوں, نظریات نہیں ملتے تو کیا ہوگا. یہ تو ہو گئے راجہ ریاض صاحب کے معاملات. راجہ ریاض صاحب بہرحال ان کا ایک کراؤڈ اکٹھا ہوگا. میں ذرا ایک نظر آپ کے ادھر کھڑے کھڑے ذرا کراؤڈ کو دیکھ لوں تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کراؤڈ ٹھیک ٹھاک ہو چکا ہے. کتنا ٹھیک ٹھاک ہو چکا ہے؟ جو گراؤنڈ ہے, جو دھوبی گاؤں کی گراؤنڈ ہے, یہ مجموعی طور پر 70% گراؤنڈ مکمل طور پر بھر چکی ہے. 70% گراؤنڈ میں کہہ رہا ہوں, اور 70% گراؤنڈ میں میکسیمم کہہ رہا ہوں, تاکہ میں کہیں غلطی نہ کر لوں, کہیں پاکستان تحریک انصاف کے لوگ یہ گریلی نہ کر لیں. لوگ اکٹھے ہو گئے ہیں. کس نوعیت کے لوگ ہیں یہ ابھی سمجھنا باقی ہے, کیونکہ میں نے آپ کو کہا ہے کہ یہ جلسہ صرف یہ نہیں ہے کہ عمران خان صاحب تقریر ختم کریں گے اور جلسہ ختم ہو جائے گا. نہیں, جلسہ جب تک یہ پنڈال پرسکون خالی نہیں ہو جاتا, یہ منظم طریقے سے پورا جلسہ نہیں ہو جاتا, یہ جلسہ جاری رہے گا. اس جلسے کو ختم نہیں سمجھنا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ خبریں موصول ہو رہی ہیں کہ کسی بھی نوعیت کی پاکستان مسلم لیگ نون یا کوئی اور پارٹی یا تیسری طاقتیں اس جلسے کو غیر منظم کر سکتی ہیں. اور آج کے جلسے کی سب سے بڑی جو کمزوری ہوگی, یعنی شرح جو ہوگی, وہ ہوگی ہی غیر منظم ہونا. اگر پارٹی کا یہ جلسہ غیر منظم ہو گیا اور اگر خواتین کے ساتھ کسی بھی طرح کی کوئی بدتمیزی ہو گئی تو پاکستان تحریک انصاف کی ساکھ پر ٹھیک ٹھاک ڈنڈ پڑے گا. طلال چودھری نے تو اس کے حوالے سے پرچہ کرانے کا بھی کہہ دیا. اچھا مرتضیٰ, میں یہاں پہ پوچھنا چاہوں گا فیصل آباد میں اعلانات کے حوالے سے کچھ خطاب کی بھی آپ بات کر لیتے ہیں. کیا آپ کے پاس اطلاعات ہیں, اندرونی آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں کہ عمران خان یہاں پر کچھ تاجروں کے لیے کچھ عام اعلانات کرنے جا رہے ہیں؟ نہیں, ان کے پاس تاجروں کے لیے کیا ہے, وہ کیسے کر سکتے ہیں تاجروں کے لیے اعلان؟ حکومت پنجاب کی ان کے پاس نہیں ہے, فیصل آباد کے اسٹیک ہولڈر وہ نہیں ہے, وہ کس طرح کی مراد کا اعلان کر سکتے ہیں؟ نہیں, مراد کا اعلان نہیں, لیکن ان کے لیے کچھ جی میں نے میری نئی ملک صاحب سے بات ہوئی تھی, میں نے کہا کہ کیا بات ہونے جا رہی ہے, کیا آج کیا نیا ایجنڈا لے کے آ رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا جی ایجنڈے ہمارے ہمیشہ نئے ہوتے ہیں. اب اس بات کے پیچھے ظاہر ہے وہی بات چھپی ہوئی تھی کہ جو پہلے باتیں کرتے تھے وہی ہم باتیں کریں گے, جو ڈھکی چھپی بات ہے. لیکن صرف آج کی جو زیادہ نئی بات ہوگی اس میں یہ ایک ایڈ ہوگی کہ راجہ ریاض صاحب آج اناؤنس کریں گے, اور آج کے بعد راجہ ریاض صاحب پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہو جائیں گے. راجہ ریاض صاحب پیپلز پارٹی کے رہنما نہیں رہیں گے. گو کہ انہوں نے میرے پروگرام میں اعلان بھی کیا تھا کہ جی میں بالکل پاکستان تحریک انصاف جوائن کر رہا ہوں, اور انہوں نے اس کی ریزن بھی بتائی کہ میں نے پاکستان پیپلز پارٹی کیوں چھوڑی, تحریک انصاف کو کیوں جوائن کیا, وہ اپنی جگہ پر ہے. لیکن آج کوئی غیر متوقع اعلان نہیں. مرتضیٰ, اس حوالے سے آپ سے مزید بات بھی کروں گا, لیکن فی الوقت ابھی ہم بڑھیں گے ایک بریک کی جانب, اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی ٹرانسمیشن کا سلسلہ یہیں سے ہی جوڑیں گے. کیپٹل پوائنٹ میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. ایک بار پھر سے آپ کو لیے چلیں گے فیصل آباد, جہاں پر پاور شو کیا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے. اگر صوبائی اسمبلی کی سیٹس کی بات کی جائے تو 8 سیٹس ہیں مجموعی طور پر, اور جن میں سے ایک سیٹ ہے جو کہ پی ٹی آئی کے پاس ہے. پی پی 72 خرم شہزاد ہے جنہوں نے جیتی تھی.
गुलाम मुर्तजा इस वक्त हमारे जो एंकर पर्सन है वो इसी पिंडाल में मौजूद है, उनसे इस वक्त ताजा तरीन सूरत हाल जान लेते हैं। मुर्तजा, आपने बात की थी कि सियासी हाजिरी लगाने जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यहां पर, इस सियासी हाजिरी की वैसे जरूरत क्यों पड़ी और खुर्रम शहजाद की आप क्या पोजीशन देखते हैं? फैसलाबाद में पोजीशन कैसी है? देखिए, खुर्रम शहजाद की जो सीट है PP 72, वो 35 सालों से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास है और किसी और जमात ने आज तक 35 साल ने उस पर डंड नहीं डाला और ये वाहिद खुर्रम शहजाद है जिन्होंने ये सीट जीती है। अच्छा, जब मैं इसके बारे में कुछ ढूंढने की कोशिश करता हूँ, मुख्तलिफ जो हल्के वाले उनसे बात करता हूँ, जो पुराने बैठे हुए हैं, जो बुजुर्ग बैठे हुए हैं यहाँ पर, जो सियासत को समझते हैं, या जो बुजुर्ग सहाफ़ी यहाँ पर है, या जो पुराने सियासतदान हैं, उनसे मैं समझने की कोशिश करता हूँ, तो वो सब भी उबाम का शिकार है कि दरअसल ये कैसे हो गया। बहरहाल वोटर्स ने उसको एक्सेप्ट किया है, जब एक्सेप्ट कर लिया है तो उनको एक्सेप्ट कर लिया है, तो उसके पीछे रीजन कोई नहीं बचती। इसका मतलब ये होता है सीधे सीधे लफ्जों में कि बहरहाल उसका फेम तो है, किस नौयत का है, वो एक ताजिर बिरादरी ताल्लुक है, उनकी फैक्ट्री है, उनकी लोगों के साथ उनका मेल जोल है, वो अपने हल्के के अंदर एक कॉन्स्टिट्यूंसी जो प्रोविंशियल असेंबली की कॉन्स्टिट्यूंसी होती है वो छोटी होती है, नेशनल असेंबली की थोड़ी बड़ी होती है, इसमें 2 प्रोविंशियल असेंबली की सीटें आ जाती हैं। तो अब इसकी बुनियाद पर खुर्रम शहजाद का तो यहाँ स्ट्रेंथ तो है, लेकिन खुर्रम शहजाद पहली बार आए, एकदम आकर वो कहते हैं ना, वो आया और छा गया, तो ये हुआ है। अब वो छा किस बुनियाद पर गया? वो छा इस बुनियाद पर गया कि 70% उसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ठीक ठाक बैक थी। उसकी वजह ये थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये जो जाली डिग्री के मामला चले थे, वो जाली डिग्री के ऊपर यहाँ पर पहले थे ख्वाजा इस्लाम साहब, वो सीट खाली हुई थी, ज़िमनी इलेक्शन था, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए इस सीट को जीतना इंतहाई अहम था। और ये सीट इसलिए अहम है, इसकी जरा गौर से सुनिए कि सीट क्यों है। इसके प्रोविंशियल असेंबली की 2 सीटें हैं, PP 71 और PP 72, ये प्रोविंशियल असेंबली की सीटें हैं। और इसी हल्के की जो नेशनल असेंबली की सीट बनती है वो बनती है NA 85। ये तकरीबन कुछ 7 दफा हाजी अकरम साहब हैं, हाजी अकरम अंसारी साहब, ये MNA, ये 7 दफा MNA बन चुके हैं। इसका मतलब है कि ये जो पूरी कॉन्स्टिट्यूंसी नेशनल असेंबली की है, ये तो है ही मुस्लिम लीग नून की, नंबर 1। जो 71 है पाकिस्तान प्रोविंशियल असेंबली का, वो भी मुस्लिम लीग नून के पास है। जो तीसरी सीट थी वो भी मुस्लिम लीग नून के पास थी, वो जाली डिग्री की वजह से खाली हुई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन हुई। इस सीट के बारे में NA 85 जो है, इसके बारे में PP 71 और 72 के बारे में ये कहा जाता है कि जिस पार्टी के पास ये सीट होती है वो फैसलाबाद का मालिक होता है। और उसकी वजह यह है कि क्योंकि ये सेंट्रल सीट है, ये सेंट्रल फैसलाबाद है, और इसके दरमियान में डेंट डालना, यानी कि वो जगह जो जिसको रीढ़ की हड्डी कहा जाता है, उसका एक मोहरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बन गया, तो इसका मतलब है कि फैसलाबाद की तो सियासत ही बदल गई। तो इस लिहाज से तो बड़ी अहमियत की हामिल है, और इसी की वजह से ही यहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने मसल शो किए हैं। आज के फैसलाबाद में मसल शो करने का मकसद सियासी हाजिरी लगाना है। उसकी वजह यह है कि यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का तो गढ़ ही नहीं है, वहाँ तो सिर्फ एक सीट है, तो उसकी बुनियाद पर यह बताना कि भाई मैं मुख्तलिफ जगहों पर जलसे कर रहा हूँ, देखो फैसलाबाद वो गढ़ है जहाँ के चौधरी सरवर है और जहाँ के राजा रियाज है, मैं आ रहा हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यहाँ पर आके इस गढ़ के अंदर जहाँ चौधरी शेर का हल्का है, जो जहाँ आबिद शेर अली साहब का हल्का है, जो राना सनाउल्लाह साहब का हल्का है, उसके दरमियान में खड़े होकर ये कहना और इतना क्राउड इकट्ठा कर लेना, इसमें कोई शक नहीं, काबिल तारीफ है। और ये बताना कि हाँ मैं मौजूद हूँ, वोट बैंक हासिल हो नहीं होगा लेकिन यहाँ पर हाजिरी होगी। ये नहीं हम कह सकते कि आने वाले दिनों में इस जलसे की बुनियाद पर 2-3 और सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीतेगी, ये बहुत मुश्किल है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की यहाँ पर ठीक ठाक ग्राउंड रूट्स हैं, और ग्राउंड रूट्स सिर्फ बिजनेस की वजह से, क्योंकि यहाँ सारी बिजनेस कम्युनिटी है, यहाँ पावर लूम्स है, यहाँ पर कपड़े का बहुत ज्यादा काम है, छोटी छोटी स्मॉल इंडस्ट्रीज है, और उसकी बुनियाद पर जात बिरादरी का बड़ा ताल्लुक है। राना बिरादरी, राना सनाउल्लाह, उनकी बहुत चौधरी, शेख, इसके अलावा कमोका, और इसके अलावा जो बाकी बिरादरी है, इसका बड़ा सिस्टम है। जब हम बल्दियाती इलेक्शन की कवरेज कर रहे थे तो उस वक्त मुझे ये सारे इंकशाफात हुए, क्योंकि मैं उस वक्त सारे इलाकों में गया, तो मुझे ये एहसास हुआ कि यहाँ पर बिरादरीइज्म, इसके अलावा बिजनेस का सेक्टर, कि जिस बिजनेस के साथ बिजनेसमैन, इसके अलावा शख्सियात, और इसके अलावा पार्टी का होना, ये बड़ा अहम होता है, और ये यहाँ पर फैसलाबाद में ठीक ठाक है और इसी ने काम किया है। तो लिहाजा इस बुनियाद पर मैं ये कह रहा था कि ये सियासी हाजिरी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, इससे वोट बैंक बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। अच्छा, सियासी हाजिरी की आपने बात कर दी, अब मैं एक और आपसे सवाल करना चाहूंगा इस क्राउड के हवाले से। ये जो क्राउड है, क्या ये फैसलाबाद का क्राउड है या फिर बाहर से भी लोग, PTI के जो खिलाड़ी हैं वो यहां पर शिरकत के लिए मौजूद हैं? नहीं, मुझे दोबारा बताइए। मुर्तजा, मैं क्राउड के हवाले से सवाल कर रहा था कि ये जो क्राउड यहां पर मौजूद है, ये फैसलाबाद का ही क्राउड है या फिर
لاہور سے آگے پیچھے کیا خیبر پختونخوا سے بھی لوگ یہاں پر موجود ہیں جو کہ اس وقت اس جلسے میں شرکت کے لیے پہنچے ہیں. بڑی نیشنل ایکشن پارٹی کا وہ پیورلی اس علاقے کا جلسہ نہیں ہوتا ہے. 100% کہیں کہ یہ فیصلہ یہ لاہور کا. آپ لاہور کا جلسہ دیکھیں تو آپ کو خیبر پختونخوا کی پارٹیز بہت دکھائی دیں گی, ملتان کے لوگ آتے ہوئے بہت دکھائی دیں گے, فیصل آباد سے آئے ہوئے لوگ تھے وہاں پر. یعنی کہ وہ جو قرب و جوار کے علاقے ہوتے ہیں اور جہاں کی اسٹیک غلام مرتضیٰ ہمارے ساتھ موجود تھے پنڈال سے. اس وقت پاکستان تحریک انصاف کا پنڈال سج چکا ہے. دھوبی گھاٹ کا مقام ہے جہاں پر آج شو آف پاور کیا جائے گا پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے. کارکنان وہاں پر موجود ہیں, اگر کھلاڑی کہا جائے تو غلط نہ ہوگا. ایک بہت بڑی تعداد میں اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان وہاں پر پہنچ چکے ہیں. انتظار ہے تو صرف کپتان کا انتظار ہے کہ وہ آئیں اور اپنے جذبات, اپنے احساسات اور جو پارٹی منشور ہے اس سے کارکنان کو آگاہ کریں. آپ کو بتاتے چلیں کہ آج پاکستان تحریک انصاف عوامی طاقت کا مظاہرہ کرنے جا رہی ہے فیصل آباد میں. اور جیسا کہ غلام مرتضیٰ نے بھی بتایا کہ ایک سیٹ ہے پاکستان تحریک انصاف کی 8 میں سے صوبائی اسمبلی میں سے, اور یہاں پر اتنی بڑی تعداد میں کارکنان کا جمع ہو جانا ایک بہت بڑی بات ہے. اور اس کے ساتھ ہی کیپٹل پوائنٹ سے فی الوقت اتنا ہی.